हसन साहब, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड में मेरिट पर उतरने के बावजूद तरक्की ना मिलने पर डीआईजी इमरान किशोर ने पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान से इस्तीफा दे दिया। पहली बात तो ये है कि किशोर नहीं है, किश्वर है, मेरा ख्याल है। किशोर तो उधर होते हैं, जी जी, अक्रॉस द बॉर्डर। हमारे यहाँ किश्वर ही है, किशोर हो नहीं सकता। लेकिन देखो, बेहतरीन सर्विस रिकॉर्ड के बावजूद, अच्छा, लेकिन यहाँ फैसले होते हैं पसंद नापसंद, कोई दरबारी है और किस दर्जे का है। अकरबा परवरी, इस मुल्क का के बहुत से जो असबाब है ना यहाँ तक आने के, उनमें से एक है मेरिट की मौत। याद रखना, मैं जिस स्कूल में पढ़ा हूँ बचपन में, वहाँ 90% बच्चे जो थे वो चिन्होटी शेखों के होते थे, या शेख बड़े कारोबारी। उनके यहाँ एक अजीब रिवाज था, वो ये नहीं देखते थे कि ये बड़ा है, ये छोटा है, या उससे छोटा है। मैं अपने ज़माने की बात कर रहा हूँ, उनका कल्चर क्या है मैं नहीं जानता। लेकिन सबसे जो काबिल होता था उसको गद्दी पे बिठाते थे, बाकी 2-3 जो नालायक होते थे उनको उस जमाने में लायलपुर में ये टर्म बोली जाती थी उगराई, यानी वो पैसे वैसे जो लेने होते हैं लोगों से। नालायक लड़के क्या करते थे? उगराइयाँ। उगराई का मतलब है रिकवरी। उनका काम क्या था? चले गए, चाचा जी सलाम अलैकुम, वालेकुम सलाम, आजा पुत्र बैठिए, वो सारा चाय शाय पिलाई या खाना खिलाया, और उसको बाद कहा कि अपना शेख साहब ने मेरा सलाम कहीं, अगले हफ्ते देखा। बस जो काम का लड़का होता। अब प्रॉब्लम ये है इस मुल्क में, जो कहता हूँ ना मेरिट की मौत। अब मैं नहीं जानता इस आदमी को, लेकिन वो बावकार होगा, बेहतर होगा जिसने रिजाइन कर दिया। मेरिट पे अगर वो पूरा तो नहीं हो रहा तो वजह क्या है? अच्छा, एजाजात की जो बंदरबांट जो इस मुल्क में होती है, पाकिस्तान के एजाजात, मैं सिविल की बात कर रहा हूँ, फौजी की नहीं, उनको ना हम जानते हैं, और वहां सूरत हाल बहरहाल डिफरेंट है। सिविल एजाजात ठीक करे भी नहीं रहे, ठीक करे, टूटे हुए नहीं, गंद। अच्छा, यहां अकरबा परवरी, मेरिट की मौत कॉमन प्रैक्टिस है। ये भी कल्चर असल में फॉर्मल तरीके से जिसको बाकायदा एक आर्ट का दर्जा दिया, वो जनाब नवाज शरीफ थे। ये जो एक कॉन्सेप्ट है ना, मेरा डीसी, मेरा एसी, मेरा जज, मेरा चीफ, वो नहीं, ये और तरह की मेंटालिटी, ये दुकानदारों वाली मेंटालिटी है, जिसका आप नतीजा भुगत रहे हो। ऐसा हड़बांग किस्म का बंदा यहाँ जो खुशामद करते हैं, चापलूसी करते हैं, और उसमें आर्टिस्ट होते हैं, वो अपना चला जाते हैं। इसी तरह का ये इमरान, जिसको इमरान किशोर कहा है आपने, मैं किशोर कह रहा हूँ, किसी से पूछ लेना, शायद मैं ही गलत कह रहा हूँ। तो लेकिन इसमें एक खदशा ज़हन में रखना, आज नहीं तो कल ये बंदा इनसाइडर है। ये खुद भी कुछ बड़े सेंसिटिव मामलात में ये बंदा इन्वॉल्व रहा है, तो उसकी ड्यूटी थी। अल्लाह अल्लाह खैर सलाम, कल जब ये इनसाइडर बोलेगा, या शायद अभी बोल दे, वरना कल बोलेगा, तो तमाशा देख लें। लेकिन ये मेरिट की मौत रोज का काम है। ये बेचारे, इसका इमरान का कोई कसूर नहीं है इसमें, ये इस कल्चर का कसूर है। चमचे कच्चे ज्यादा होंगे, और फिर बाजों का चॉइस होता है, दोनों का लेवल तकरीबन एक होता है। जो चमचा है उसको रख लो, बाकी को फारिग कर लो, खत्म। जरूरी नहीं है कि वो बहुत काबिल है और वो बहुत नालायक है, नहीं। फेवरेटिज्म कहते हैं जिसे, जो भी कहते हैं, जो भी है, अकरबा परवरी। चलो आगे। ठीक है, आगे चलते हैं सर साहब। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क भर में चीनी 180 रुपए किलो तक फरोख्त हो रही है। इसके अलावा रावलपिंडी, कोयटा, पेशावर, कराची और लाहौर, यानी हर इलाके की कीमत अलग है, जबकि चिकन बाजार में 800 रुपए किलो तक फरोख्त हो रहा है। हम एक बेसुरा गीत बन चुके हैं। अच्छे बुरे की बात नहीं कर रहा मैं, कुछ गीत होते हैं जो सदियों जिंदा रहते हैं, बेशुमार गाने बचपन से अब तक, और भूलते नहीं वो।
میں بات کر رہا ہوں بے سرے کی. ہر گیت سپر ہٹ نہیں ہوتا. ہم ایک بے سرے گیت کی طرح ہے جس میں طبلہ کہیں جا رہا ہے, ڈرم کہیں جا رہا ہے, وائلنسٹ کہیں جا رہے ہیں, پیانو کہیں جا رہا ہے. بے سرا گیت ہے. یہ جو آپ نے بات کی ہے چینی, پہلے تو مجھے یہ بتاؤ, شروع تو ہم اپنے آپ سے کرتے ہیں نا. چینی کھاتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ ہر گھر میں اب ٹی وی ہے, سیکھنا نہیں. لطیفے ہمارے دیکھو کیسے کیسے. کسی نے نابینا مولوی کو پوچھا کہ جی آپ حلوہ کھاؤ گے؟ انہوں نے کہا میں انا کھے کھان لی ہوئے ہیں. سمجھ گیا میٹھا. چینی جو ہے وائٹ پوائزن کہتے ہیں اس کو. یہ کوئی اچھی چیز نہیں, لیکن یہ چونکہ وارداتی ہیں بہت بڑے. گڑ بنانے پہ پابندی, سبحان اللہ ہے تمہارے. شکر بنانے پہ پابندی, لوٹنا ہے لوگوں کو. کیوں پابندی ہوئے؟ کھیت میرا, خون پسینہ میرا, محنت میری, گنا میرا, میں گڑ کیوں نہیں بنا سکتا ہے؟ تم بلیک میلر ہو, تم گن پوائنٹ سے لوگے لیتے ہیں. پہلی بات تو ہمیں خود کو, قوم میں اگر کوئی ہو نا, ان کی روح اگر ایک ہو, جسم علیحدہ علیحدہ ہو, روح ایک اندر ہو, خدا کی قسم کنگال ہو جائیں گے. کیا موت پڑتی ہے؟ بائیک آؤٹ کرو 6 مہینے کے لیے چینی کا, چلو کرو بائیک آؤٹ. ان کی ساری شوگر ملیں جو ہے نا وہ اسکریپ کا ڈھیر بن جائیں گی. لیکن یہ کوئی ایک عجیب سا ہی ملک ہے. وہ جو کاکڑ تھا وہ آیا 4 دن, وہ بات ہوئی اس کی ویٹ سکینڈل, کو پتہ ہی نہیں. ادھر بھیج رہے ہیں, ادھر بیچ رہے ہیں, ادھر منگوا رہے ہیں, ادھر لے جا رہے ہیں. یہ پاکستان جو ہے نا, یہ اب چند ہزار خاندان ہوگا ان کے لیے ہے, باقی سارے نیچے بدماشیاں اسی طرح چلتی ہیں پاکستان میں. دیکھو بات سنو, آپ نے یہ پتہ نہیں, مجھے عائشہ نے کوئی ایک سوال کیا تھا کہ یہ انتظامیہ کا قصور ہے, یہ پارلیمنٹ کا قصور ہے, یہ فلاں کا قصور ہے, یہ فلاں کا قصور ہے. عائشہ بخیر وہ اسٹریٹ ٹاک میں نے کہا تم ان کو علیحدہ کیسے دیکھ رہی ہو بھائی؟ یہ میفیاز پہ ہی مشتمل ہوتی ہے حکومت. کتنے سابق وائس چانسلرز وہاں بیٹھے ہیں, کتنے کوئی ٹاپ کے انجینئرز, کتنے پروفیشنلز بیٹھے ہیں اسمبلی میں. مجھے بتا دو وہ پاکستانی نہیں ہے؟ بتاؤ مجھے وہ کتنی ہماری ریٹائرڈ پرنسپلز جو ہیں وہ خواتین ہیں. ادھر پرویز مشرف صاحب نے احسان کیا خواتین کی نشستیں, لیکن ان کو پتہ نہیں تھا کہ وہ کن کے لیے کر رہے ہیں. ادھر وہ تھے بھی بیگمات ہیلا پا کے چڑھ گئی ہیں, اس میں کوٹا رکھ دیتے وہ کہ اتنے % اس طبقے کی نمائندگی ضروری ہے, اور یہ کوالیفیکیشن ہوگی. ہمارے کتنی جس کو ووٹ مل گئے وہ کر لے گا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہی ذہنیت, یہی مینٹالٹی بچپن سے ہی سنتے آ رہے ہیں. جب سے ہوش سنبھالا میں یہی گند خانہ دیکھ رہا ہوں, اور اس میں رتی برابر پرابلم پتہ کیا ہے؟ جو لوگ, یہ جو میرا جملہ بڑا وائرل رہا, اب بھی لوگ کوٹ کرتے ہیں کہ اس نظام کو تیزاب سے غسل دو. پرابلم ایک بہت عجیب ہے, بہت عجیب ہے, اور بہت تکلیف دہ ہے. لوور مڈل کلاس کے لوگ جب ان اداروں میں آتے ہیں, اور پھر وہ when they reach somewhere, وہ اپنے طبقے کو ڈسون کر دیتے ہیں. بالکل. وہ کسی اور کے ہاتھوں میں کھلونا بن کے ان کے اندر داخل ہو جاتے ہیں. ختم. یہ پتہ نہیں خروشچیف یا پتہ نہیں کس سے, مجھے نام نہیں میں شاید ٹھیک لے رہا, تو اس کو کسی چائنیز نے, شاید چوئن لائی صاحب نے, انہوں نے کہا تھا ہاں تمہارے میرے اندر ایک فرق ہے. چوئن لائی بہت بڑے خاندان کے تھے, نام میں شاید گڑبڑ کر جاؤں, بات صحیح ہے. تو انہوں نے کہا کہ بات سنو, تو ہاں تمہارے میرے اندر ایک قدر مشترک ہے. تم نے اپنے طبقے کو دھوکہ دیا, میں نے اپنے طبقے کو دھوکہ دیا. چونکہ وہ ایک بڑے خاندان سے تعلق رکھتے تھے, ہی بیکیم پرو پیپل. وہ کو کمین بیک گراؤنڈ تھا, وہ ان کے ساتھ مل گیا. ہمارے ہاں تو کوئی ایسی مثال ہے نہیں.
کوئی لوور مڈل کلاس کا، اپر مڈل کلاس کا کوئی بندہ ہے، میٹر اس کا پھرے تو پھر مزہ نہ آ جائے.